आखिरी सवाल आपसे यही पूछना चाहूँगा नेशनल कॉन्फ्रेंस कि जिस तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस दफ़ा 370 के हट जाने के बाद लोगों के सामने तकरीरें करती है, या यहाँ की बहुत सारे रीजनल पार्टीज़ के जितने लीडरान हैं काफ़ी हद तक वो लोग जो है ख़ास तौर से कश्मीर से देखे गए, क्योंकि जम्मू से जो लोग हैं वो उसी के हामी रहे कि आर्टिकल 370 जो हटा तो अच्छी बात हुई, लेकिन कश्मीर के कुछ लीडरों को देखा गया कि वो उसके हिमायत में खड़े हुए थे और तकरीरें करते और आज तक भी करते आए हैं। तो क्या लगता है, आप एक नेशनल कॉन्फ्रेंस के एक मंजे हुए लीडर हैं और ज़िला डोडा में काफ़ी हद तक आपने जो है यहाँ पे इंतखाबात में भी हिस्सा लिया और काफ़ी हद तक आपने यहाँ पे हुक्मरानी भी की, तो क्या लगता है आपको कि जिस तरह से आर्टिकल के हटने के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस को या यहाँ की रीजनल पार्टीज़ को लोगों की फ़िक्र हुई, क्या वाकई ये लोगों की फ़िक्र है या अपनी हुक्मरानी वापस लाने की फ़िक्र, क्या कहें? या सबसे ज़्यादा देशभक्त मानते हैं अपने आप को, जिन्होंने अपने ऑफिस में कभी तिरंगा झंडा नहीं लहराया और कभी नेशनल एंथम को कभी रिस्पेक्ट नहीं दी, वो आज हमको सिखाते हैं देशभक्ति क्या होती है। जिस तरह से अभी ड्राफ्ट रिपोर्ट आई है उसमें जो हदबंदी की गई है, जिस तरह से जो कॉन्स्टिट्यूंसीज के जो एरियाज़ उसमें रखे गए हैं, अगर इसी हिसाब से मुकम्मल जो कम्प्लीटली जो रिपोर्ट आई है, आखिरी रिपोर्ट अगर इसी बेस पर आती है, तो आपको क्या लगता है यहाँ पे जो यहाँ की रीजनल पार्टीज़ हैं या जो भी यहाँ पे पार्टी जो लड़ना चाहेंगी इंतखाबात में, आपको क्या लगता है किस हिसाब से जो है यहाँ पे सीटों का मुकाबला फिर होगा, किस तरफ जाएगा वो? देखिए, ये इन्होंने षड्यंत्र रचाया है, ये रिबाउंड हो सकता है। इन्होंने क्या किसी कम्युनिटी को ख़रीदा हुआ है? ये क्या ऐसे लगता है कि भाई जैसे अपने हमारे गुलाम हैं हिंदू भाई, उनको कोई चारा ही नहीं है बीजेपी को वोट करने का। ये इसी तरह कांग्रेस वालों ने समझा था कि जहाँ भी हिंदू देखते थे वो कहते हैं कांग्रेस का वोटर है, और बाद में आज किस हालत में पहुँच गए हैं। आज बीजेपी वही समझ रही है, इंशाल्लाह वो भी इसी हालत को पहुंच जाएंगे। उनको मिलना कुछ नहीं, क्या होती है। अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाजरीन, शोम चैनल डोडा से मैं आपका मेज़बान इदरीस फलाही इस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऑफिस में मौजूद हूं। जैसा कि आपने विजुअल्स में देखा होगा कि आज नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से जो डिलिमिटेशन के जो ड्राफ्ट की जो रिपोर्ट कुछ दिनों पहले आई थी, उस हवाले से आज प्रोटेस्ट इन्होंने डोडा में किया और काफ़ी सारे इनके जो हर ब्लॉक के लोग आए हुए थे, यहाँ तक कि डिस्ट्रिक्ट रामबन से भी जो यहाँ पे डॉक्टर चमन लाल जी हैं हमारे साथ, ये आज बातचीत करने के लिए जो है यहाँ पे हमारे खालिद नजीब सरवदी साहब हैं। इसके अलावा यहाँ पे इकबाल भट्ट साहब जो कि साबिका MLC और इस वक्त वाइस प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट डोडा हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के। तो इसके अलावा भी जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो अहदेदारान हैं यहाँ पे, वो सारे लोग यहाँ पे इस वक्त यहाँ पे इस प्रोटेस्ट में शिरकत किए थे। तो खालिद नजीब सरवदी साहब के साथ हम कुछ बातचीत करेंगे डिलिमिटेशन के हवाले से। सबसे पहले तो हम आपका इस्तकबाल करते हैं शोम चैनल डोडा में। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। देखिए, जिस तरह से प्रोटेस्ट आप लोगों ने यहाँ पे आज नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से किया, लेकिन जहाँ तक बात है डिलिमिटेशन कमीशन का जो ड्राफ्ट अभी कुछ दिनों पहले आया जिसमें वो रिपोर्ट्स दी गई हैं और कॉन्स्टिट्यूंसीज जो कि डिवाइड हो चुके हैं, और 3 कॉन्स्टिट्यूंसी डिस्ट्रिक्ट डोडा की भी बनी है, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो क्या लगता है आपको, जैसे कि बाकी भी पार्टियां यहाँ पे PDP के वर्कर्स हैं, वो अपनी पार्टी के हैं, कांग्रेस है, BJP है, नेशनल कॉन्फ्रेंस तो आप हैं, तो क्या लगता है आपको बाकी जितनी भी पार्टीज़ हैं उन्होंने इस हवाले से कोई प्रोटेस्ट नहीं किया? क्या लगता है आपको, क्या उनके मुताबिक वो चीज़ें जो नाम दिए गए हैं, जो लिस्ट बताई गई, वो उनके मुवाफिक है या कि आपके खिलाफ है जिसकी वजह से आपने प्रोटेस्ट किया, या उसकी पूरी क्या टिप्पणी करेंगे आप? देखिए, ऐसा नहीं है कि हर पार्टी अपनी अपनी जगह पे, और हमसे जो बात की है मुख्तलिफ पार्टी के लोगों ने, हम सब एक ही पेज पे हैं। सब लोग यही कहते हैं कि ये एक पर्टिकुलर पार्टी को फ़ायदा देने के लिए इन्होंने ये डिलिमिटेशन की रिपोर्ट जो है ये शाया की है। बुनियादी तौर पे जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रीमियर पॉलिटिकल पार्टी है, सबसे पुरानी पार्टी है यहाँ पे, तो ज़िम्मेदारी भी इसकी बनती है और इसने हमेशा इस ज़िम्मेदारी को निभाया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा सब लोगों का मिलजुल के रहने को एक अमलन इसको शक्ल दी थी, और जिस फैब्रिक को यहाँ बनाया गया था उसी को आज तोड़ने की साजिश हो रही है, उसी को तकसीम करने की साजिश हो रही है। तो सबसे ज़्यादा नेशनल कॉन्फ्रेंस को ही तकलीफ़ होगी
کہ اس نے سب کو اکٹھا کر کے ایک ریاست کے ایک وحدت میں جمع کیا تھا، اس میں ایک لڑی میں پرویا تھا۔ آج دلی سرکار یا ایک جو اپنے آپ کو ہندو رکشک یا سب سے زیادہ دیش بھگت مانتے ہیں اپنے آپ کو، جنہوں نے اپنے آفس میں کبھی ترنگا جھنڈا نہیں لہرایا اور کبھی نیشنل اینتھم کو کبھی ریسپیکٹ نہیں دی، وہ آج ہم کو سکھاتے ہیں دیش بھکتی کیا ہوتی ہے، سیاست کیا ہوتی ہے، ریاست جموں کشمیر کو کیا۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ بالکل ایک تقسیم جو ان کا ایک مدعا رہا ہے، تقسیم کی وجہ سے وہ اقتدار میں آ گئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں اقتدار میں کھڑے رہنا، تو اس وجہ سے انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ اور یہ جو آپ نے بھی خود اس کا مشاہدہ کیا ہوگا ڈیلیمیٹیشن کمیشن کا، یہ بالکل جو گراس روٹ لیول کے ورکرز ہوتے ہیں انہوں نے یہ بنایا ہوا ہے، انہوں نے اپنی وہ سجیشن دی ہیں، اس کو کمپائل کر کے یہی ڈرافٹ الیکشن کمیشن کو دیا گیا، اور الیکشن کمیشن بغیر جانے بوجھے کون علاقہ کہاں ہے، اس کی جغرافیائی حیثیت کیا ہے، اس کی ٹوپوگرافی کیا ہے، بغیر یہ دیکھے جو کچھ انہوں نے بتایا ہے ایسا لگتا ہے کہ ویسا ہی شائع کر دیا ہے۔ اور ان کے پاس یہاں ایک دو میٹنگیں بھی ہوئیں لوگوں سے، کسی ایک دن کے لیے آپ پوری ریاست کا ڈیلیمیٹیشن کریں تو ایک میٹنگ یا دو میٹنگ سے کیا ظاہر کر سکتے ہوں۔ اور جو کچھ لوگوں نے یہاں سے مطالبہ دیے تھے اس میں کوئی انہوں نے اس کو وہ نا بالکل خاطر میں نہیں لایا، اس کی طرف انہوں نے وہ ٹھنڈے بستے میں یا ڈسٹ بن میں ڈال دی ہے سب، اور خود اپنے طرف سے یہ سب کچھ شائع کر دیا ہے۔ اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، ہم اس کے خلاف ہیں، ہم کو یہ منظور نہیں، ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں اس بیس پہ، یہ نہیں کہ بھئی یہ کوئی کسی لوگوں سے ناانصافی، بلکہ یہ تقسیم کی طرف جا رہا ہے اور یہ بہت خطرناک ہے، اس کے نتائج سینکڑوں برسوں تک بھگتنے پڑیں گے۔ ہم لوگوں نے نیشنل کانفرنس نے ہندو مسلم سکھ اتحاد کے تحت ایک نعرے کے تحت اس ایک مشن کے تحت سب کو جوڑا تھا، ایک وحدت بنایا تھا، سب کو ایک لڑی میں پرویا تھا۔ آج اس کا شیرازہ بکھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو بڑی خطرناک بات بھی ہے اور اس کے نتائج بہت خطرناک نکلیں گے۔ دیکھیں جس طریقے سے جو ڈرافٹ آیا ہے اس میں یہ دیکھا گیا جو ڈوڈا کی 3 کانسٹیچوئنسیاں بنائی گئی ہیں، چاہے اس میں بھدرواہ ہے یا ڈوڈا 52 ہے یا 53 ڈوڈا ویسٹ ہے، بلا آپ کی جو پارٹی اس وقت نیشنل کانفرنس جو ڈوڈا میں کام کرے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیشنل کانفرنس کا ان ایریاز میں جس حساب سے حد بندی کی گئی ہے اس حوالے سے نیشنل کانفرنس کا کتنا ہولڈ ہے یا کہ ہولڈ ہی ختم کر دیا گیا ہے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، یہ بنیادی طور پہ یہ پوری جو جموں کشمیر میں ایک جموں کشمیر کا ملک میں بھی جو سیکولر سوچ ہے ان کو یہ ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہی صورتحال جموں کشمیر کے لیے بھی انہوں نے پیدا کر دی ہے کہ سیکولر سوچ کا جو بھی انسان یہاں بستا ہے اس کو بلڈوز کرنا ہے، اور دوسرا ان کے خلاف جیسے مائی ویز ہائی وے جو میں کہتا ہوں وہی درست ہے، اس کے خلاف کوئی بات بھی نہ کرے۔ ایسا نہیں، نیشنل کانفرنس پریمیئر پولیٹیکل پارٹی ہے، یہ ہر جگہ اس کے قدم ہیں، ہر جگہ اس کے نشان ہیں، ہم کہیں پہ بھی کمزور نہیں ہیں۔ جو نیشنل کانفرنس ایز اے پولیٹیکل پارٹی کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو ہم کہیں پہ بھی، چاہے کوئی بھی کانسٹیٹوئنسی ہو، ہم ہر جگہ موجود ہیں، ہماری پریزنس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا۔ اور یہ جو سارا شڑینتر جو رچا ہے نیشنل کانفرنس کے ہی خلاف رچایا جا رہا ہے، کیونکہ سب سے بڑی پارٹی اور سب سے بڑی سیکولر سوچ رکھنے والی پارٹی ہے، جنہوں نے پورے اس سوشل فیبرک کو ایک جگہ جمع کر رکھے اور اس کو مضبوطی سے تھاما ہوا ہے اور اس کی آبیاری بھی کرتے رہے۔ ایسا ہم کسی کانسٹیٹوئنسی میں آج بھی جو انہوں نے بنائی ہے، ان کی غلط فہمی ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ہندو بھائیوں کو خریدا ہوا ہے، ہم ہی ہندو دھرم ہیں، ہم ہی ان کے رکشک ہیں، یہ بہت وہ بھی سمجھتے ہیں لوگ کہ یہ کیا طریقہ کار ہے۔ اس سے قطع نظر آپ دیکھیں ہمارے وقتوں میں جب بھی ڈیلیمیٹیشن ہوا ہے، ہم نے ہمیشہ بیلنس رکھا ہے،
अब जिसकी दुहाई ये देते थे कि भाई जम्मू से नाइंसाफ़ी है, कश्मीर से कश्मीर में ज़्यादा है, जम्मू में कम है, वो भी एक गलत एक प्रोपेगेंडा है, क्योंकि आम लोगों को इसकी खबर नहीं। बुनियादी तौर पे ये सब आबादी के तहत होता है, आबादी वहाँ ज़्यादा है, कॉन्स्टिट्यूंसी ज़्यादा बनेंगी। अब अगर ये जो नया सिलसिला है, पॉपुलेशन है, जोग्राफिकल पोजीशन देखी जाए, एरिया अगर देखा जाए, तो चनाब रीजन में सबसे ज़्यादा सीटें पड़ती हैं, आबादी के हिसाब से भी और एरिया के हिसाब से। मैंने पहले भी कहा कि चनाब रीजन जम्मू प्रोविंस में सबसे बड़ा रीजन, सबसे बड़ी डिवीज़न है। चनाब मिज़ोरम से बड़ा है, मिज़ोरम स्टेट से बड़ा है। चनाब जो है ये मणिपुर स्टेट से बड़ा है। चनाब जब ये एक ही डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था तो ये पूरे मुल्क में तीसरे नंबर पे था। पहले नंबर पे लेह, दूसरे नंबर पे जैसलमेर, तीसरे नंबर पे डोडा आता था। लेकिन अगर आबादी को कंसिडर किया जाए तो फिर डोडा नंबर 1 आता था। चूँकि अब एक रीजन है, इसकी अपनी एक पार्लियामेंट्री सीट बनती है। ये क्या उधर से सीटें तो वही रखी, इन्होंने बढ़ाया तो कोई नहीं, 2.5 को इधर किया, 2.5 को इधर किया, और अनंतनाग का उसके साथ कोई जोड़ ही नहीं है। बीच में शोपियान पड़ता है, पुलवामा पड़ता है। अगर उनको जोड़ना था तो चनाब के साथ, क्योंकि इसके साथ उसकी सरहदें भी मिलती है, बिल्कुल एडजेसेंट है। लेकिन चनाब की टोपोग्राफी के हिसाब से चनाब का अपना एक पार्लियामेंट्री सीट बनती है। हम चाहते हैं कि इस वक्त भी अगर आप देखें, डोडा डिस्ट्रिक्ट में 3 के बजाय 4 सीटें बनती थी। आप अगर 51,000 पे कॉन्स्टिट्यूंसी दे सकते हो तो डोडा भी वैसा ही पहाड़ी इलाका है, डोडा डिस्ट्रिक्ट भी ऐसा ही है। तो यहाँ 1 लाख कुछ हज़ार पे 4 सीटें बनती थी। ये 11 का ये जो सेंसस है, आज 2022 है। आप 2021 का सेंसस के हिसाब से यहाँ और एक सीट बढ़ती थी, लेकिन नहीं बढ़ाई। इन लोगों ने सीटें ख़त्म कर दी, जो बिल्कुल बरसों से यहाँ सीटें इंद्रवाल को इन्होंने ख़त्म कर दिया, इन्होंने चित्तौड़गढ़ को ख़त्म कर दिया, इन्होंने गोल गुलाबगढ़ को ख़त्म कर दिया, बिल्कुल धर्म के नाम पर। माता वैष्णो देवी उसकी सीट बनाई। माता वैष्णो देवी पूरे मुल्क की है, पूरे मतलब उसको विदेश से भी लोग उसकी ज़ियारत के लिए आते हैं। आपने उसको एक कॉन्स्टिट्यूंसी में समो दिया। ये क्या तमाशे हैं। और एरिया, जोग्राफिकल एरिया देखा जाता है, या तो जोग्राफिकल डिवाइड होता है या दरियाई तकसीम होती है, या कंटूर्स देखे जाते हैं, ट्रिब्यूटरीज देखी जाती हैं। उस हिसाब से आपको अगर मैं बताऊं, ये डोडा के बिल्कुल साथ में ईस्टर्न साइड पे जोधपुर पटवार हल्का, धड़ा है, कल्याण है, अगर ये सारे अपने उसको वेस्ट में मिलाया दें। अगर डोडा बनानी है, चलो दरिया के आर पार होगा, इधर 1-2 कॉन्स्टिट्यूंसी बनती, उधर भलेस का लास्ट में उसको लगाया डोडा के साथ। उसके साथ जो एडजेसेंट है एरिया, वो जो भद्रवा के साथ कॉन्स्टिट्यूंसी मिलता था, उसका एरिया भी था इंद्रवाल का, वो इधर डोडा वेस्ट में जोड़ा है। ये सारा इन्होंने अपने अपने घरों में, अपने अपने दफ्तरों में, पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी ने, उनके कार्यकर्ता ने, वो जो प्रचारक वगैरह सब मिल बैठ के उन्होंने ड्राफ्ट तैयार किया इलेक्शन कमीशन। और इलेक्शन कमीशन की मर्यादा पे बात आती है, उसकी सेंक्टिटी पे बात आती है। लेकिन हम ये मान के चलते हैं जो बाकी इंस्टीट्यूशंस का हुआ है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जो पिलर होती हैं किसी इस डेमोक्रेसी के, वो सब कंप्रोमाइज़ हो गए हैं। इसी तरह इलेक्शन कमीशन भी एसोसिएट मेंबरों की इन्होंने कोई बात नहीं सुनी। फिर मेंबर का कैसे रखे उन्होंने उस कमीशन में,
ये तो मजाक है ना कि भाई आप किसी को आओ जी पहलवानी करो तो सब पहलवानों को बांध दो, फिर कहो कि भाई आओ जी मेरे से कोई मुकाबला करो। ये वही बात है। जिस तरह से अभी ड्राफ्ट रिपोर्ट आई है उसमें जो हदबंदी की गई है, जिस तरह से जो कॉन्स्टिट्यूंसीज के जो एरियाज उसमें रखे गए हैं, अगर इसी हिसाब से मुकम्मल जो कम्प्लीटली जो रिपोर्ट आई है, आखिरी रिपोर्ट अगर इसी बेस पर आती है, तो आपको क्या लगता है यहाँ पे जो यहाँ की रीजनल पार्टीज़ हैं या जो भी यहाँ पे पार्टी जो लड़ना चाहेंगी इंतखाबात में, आपको क्या लगता है किस हिसाब से जो है यहाँ पे सीटों का मुकाबला फिर होगा, किस तरफ जाएगा वो? देखिए ये इन्होंने षड्यंत्र रचाया है, ये रिबाउंड हो सकता है। इन्होंने क्या किसी कम्युनिटी को ख़रीदा हुआ है? ये क्या ऐसे लगता है कि भाई जैसे अपने हमारे गुलाम हैं हिंदू भाई, उनको कोई चारा ही नहीं है बीजेपी को वोट करने का। ये इसी तरह कांग्रेस वालों ने समझा था कि जहाँ भी हिंदू देखते थे वो कहते हैं कांग्रेस का वोटर है, और बाद में आज किस हालत में पहुँच गए हैं। आज बीजेपी वही समझ रही है, इंशाल्लाह वो भी इसी हालत को पहुँच जाएंगे। उनको मिलना कुछ नहीं। डीडीसी इलेक्शन में भी इन्होंने इसी तरह की कॉन्स्टिट्यूंसीज बनाई थी कि इधर का एरिया उसमें, और आपको डीडीसी में जो गुन्ना कॉन्स्टिट्यूंसी है, गुन्ना के नाम पे गुन्ना पंचायत उसमें शामिल नहीं थी, वो उसको डोडा में रखा हुआ था। इसी तरह ये बंदर बांट करके ये समझते हैं कि हमारी जागीर है, ये लोग भी हमारी जागीर है, हमारे गुलाम हैं, जो हम करेंगे वही ठीक रहेगा। नहीं, इनको बिल्कुल रिपोर्ट, ये बिल्कुल खाली हाथ रह जाएंगे। ये फैसला इनको बहुत महंगा पड़ेगा। आपको क्या लगता है जिस तरह से यहाँ पे हिंदू मुस्लिम या सिख या जो भी कम्युनिटी यहाँ पे रहती हैं, चुनाव की बात करेंगे तो आपने अभी बात की कि कोई किसी का ख़रीदा हुआ नहीं है, मतलब यही है कि कोई मुसलमान बीजेपी को वोट करता है, कोई कांग्रेस को करता है, और कोई हिंदू नेशनल कॉन्फ्रेंस को या कांग्रेस को वोट कर सकता है, और ये कोई भी वोटर जो है किसी का ख़रीदा हुआ गुलाम नहीं है। लेकिन फिर भी ये कौन सी पार्टी है जो लोगों को पढ़ाई जा रही है, जिस बुनियाद पर चाहे आप जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग हैं या कांग्रेस के लोग हैं या बीजेपी के लोग हैं, वो कौन सी ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से लोगों को ख़रीदा जाता है या लोगों की सोचों पे हुकूमत की जाती है? बुनियादी तौर पे जो इस वक्त मसाइल हैं, मुल्क के भी और रियासत के मसाइल भी हैं, उससे दूर रखा जा रहा है। मतलब इस क़यामत की हद तक महंगाई है, लालचनेस है, कीमतें आसमान को छू रही हैं, एजुकेशन सिस्टम सारा बैठ गया। ये जो पिछले इस 2 साल से कोविड से निपटा जा रहा है, उसमें सब तरह का एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे और पूरे मुल्क के जितने भी अपनी दौलत थी हुकूमतों की, गवर्नमेंट की होती है, जिससे लोगों का भला हो जाए, वो सब उसको लोग पिछली हुकूमतों ने बनाया था, ये सब बेच रहे हैं। अब ये चाहते हैं कि लोग इस पे बात ना करें, तो फिर इस हेट पॉलिटिक्स पे लाते हैं, बहस इस पे होती है, वो मुद्दे सारे पीछे रह जाते हैं। आप पिछले इन्होंने बड़ी कोशिश की डेवलपमेंट पे, दूसरी चीज़ों पे इलेक्शन लड़ें, लेकिन चूँकि उसकी सुध-बुध इनको नहीं है, सूझबूझ नहीं है, कोई इलेक्शन इन्होंने उस पर नहीं जीत पाए। तो लोगों को रोज़गार चाहिए, लोगों को काम चाहिए, लोगों को तरक्की चाहिए, डेवलपमेंट चाहिए, उनको रास्ता चाहिए, उनको स्कूल चाहिए, उनको हॉस्पिटल चाहिए। जब उसमें नहीं बात बने तो एक ही मुद्दा अब इनके पास रह गया, वो धर्म का, उसी को चला रहे हैं। उसकी वजह से लोग जज्बात में आके उनको झूठ सच बताया। आप खुद ही देखिए 5 अगस्त 2019 को इन्होंने ये किया कि अब जम्मू कश्मीर तरक्की करेगा। जम्मू कश्मीर में इससे पहले जी दफ़ा 370 था, लिहाजा ये सारी खराबी, इसमें तरक्की नहीं हो रही। लेकिन जीडीपी के या तरक्की के जो भी पैरामीटर हैं, हम उनकी गुजरात से भी आगे थे, एजुकेशनली, मेडिकल। आपको सिटीज़ देखने में बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ है, आप लोगों को ये दिखाते हैं। ये गुजरात मॉडल लेके सबको चले थे, वो सारा हिंदुस्तान देख लिया उन्होंने। रियासत जम्मू कश्मीर के इसलिए ये ज़्यादा है कि उन्होंने ऐसा फैसला है, अब समझ में नहीं आ रहा आप क्या, इंटरनेशनल लेवल पे भी ये बिल्कुल बदनाम हो गए हैं। आज भी इसको ये समझ नहीं आ रहा जम्मू कश्मीर को क्या करें, कैसे ले, कहाँ पहुँचाएँ।
اور اس انداز سے لوگوں کو ہانکا جا رہا ہے، جیسے ایک شخصی راج ہے، ایک آٹوکریٹک رول ہے، اسی کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ لہذا یہ کوئی اپوزیشن نہ کرے، جو کچھ ہم کریں وہی درست ہے، جو کچھ ہم سمجھتے ہیں، ہم کسی کو دیش بھکتی کا سرٹیفکیٹ دیں وہی دیش بھکت ہو سکتا ہے، جس کو ہم دیش دروہ کہیں وہی دیش دروہ، ان کے خلاف کوئی بات کرے وہ دیش دروہ ہے۔ لہذا اس کے لیے ان کو مذہب کا استعمال، دھرم کا استعمال کرنا بہت ضروری ہے۔ آج جتنے بھی ٹیکس ہے اسی نے مطلب انٹرنیشنل لیول پہ تیل کی قیمت کم ہوتی جا رہی تھی، لیکن یہاں بہت زیادہ قیمت بڑھ رہی تھی۔ آج کیونکہ الیکشن ہے، الیکشن میں ابھی انہوں نے اس میں قیمت نہیں بڑھائی، لیکن جو ہی الیکشن ختم، کیونکہ انٹرنیشنل لیول پہ تیل کی قیمت، کروڈ آئل کی قیمت بڑھ رہی ہے، اب آگے دیکھیں کیا حالت ہوئے۔ یہ بیچنے کے پادھار پہ پورے ملک کو بیچ رہے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس ملک کی حفاظت کس کے ہاتھوں میں دی جائے کہ اس ملک کی حفاظت ہو سکے یا یہاں کے لوگوں کی حفاظت ہو سکے، یا کن لوگوں سے یا کس پارٹی سے آپ کو لگتا ہے کہ ملک کو خطرہ ہے؟ جو بھی تقسیم در تقسیم کرے گا، جو بھی نفرت کی سیاست چلائے گا، اس سے ملک کو نقصان ہوگا ہی ہوگا، ملک کے لیے بڑی خطرناک بات ہے۔ آپ کو میں ایک ادھارن دیتا ہوں کہ یہ جو پورا ہندوستان جو ہے، یہ جتنی بھی اسٹیٹس ہیں، 27 ہیں، 28 ہیں، یہ اپنے آپ میں ملک ہیں۔ اگر یورپین ملک کو گنا جائے تو ہمارے اسٹیٹ کے 6 ملک نکلیں، یو پی کے کوئی 10 ملک نکلیں، اسی طرح ساری بڑی بڑی اسٹیٹس ہیں، اپنی جگہ سارے اپنے ملک ہیں، ہر ایک کا اپنا کلچر ہے، اپنی زبان ہے، اپنا رہن سہن ہے، اپنا اٹھنا بیٹھنا ہے، اپنے وہ جو ریلیجس اپنے ریچولز ہیں الگ الگ ہیں۔ آپ کسی کو کسی کے اوپر تھوپ نہیں سکتے ہیں۔ آپ گجرات ماڈل لے کے ایک اسٹیٹ کا، وہ اس کا اپنا کلچر ہے، اس کی اپنی زبان ہے، وہ پوری اسٹیٹ پہ، بنگال پہ نہیں تھوپ سکتے جی گجرات ماڈل، آپ مہاراشٹر پہ وہ نہیں تھوپ سکتے ہیں جی گجرات ماڈل، سدرن اسٹیٹس کو نہیں تھوپ سکتے ہیں وہ گجرات ماڈل۔ کیوں؟ آج بھی ہندوستان میں وہ حکومت کر سکتا ہے جو سب کا درد جان سکتا ہے، جو پہلے بھی 20-25 سال دلی میں رہا ہو، جس کو پورے ملک کے پتہ ہو، مزاج کا پتہ ہو۔ کوئی کونے سے آ کے ادھر بیٹھ کے تو ملک کا یہی صورت ہوگی۔ جنہوں نے کبھی دہلی دیکھا ہی نہیں تھا، وہ دہلی میں آ کے اب حکمران بنے ہیں، پہلی بار دہلی میں داخل ہو گئے، پھر پرائم منسٹر ہو گئے، جو سب کا درد جانے، جس کے اپنے بچے نہیں ہیں، جو اپنے بیوی کو چھوڑ گیا، جو اپنے لوگوں کو چھوڑ گیا، اپنے یہ چیزیں جو گھر نہیں چلا سکا، اس کو کیا پتہ ہے جب بچہ روتا ہے، بیمار ہوتا ہے، باپ کے پاس پیسہ نہیں، اس کو کیا پتہ کہ باپ کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ ایک آخری سوال آپ سے یہی پوچھنا چاہوں گا نیشنل کانفرنس کہ جس طرح سے نیشنل کانفرنس دفعہ 370 کے ہٹ جانے کے بعد لوگوں کے سامنے تقریریں کرتی ہے، یا یہاں کی بہت سارے ریجنل پارٹیز کے جتنے لیڈران ہیں، کافی حد تک وہ لوگ جو ہے، خاص طور سے کشمیر سے دیکھے گئے، کیونکہ جموں سے جو لوگ ہیں وہ اسی کے حامی رہے کہ آرٹیکل 370 جو ہٹا تو اچھی بات ہوئی، لیکن کشمیر کے کچھ لیڈروں کو دیکھا گیا کہ وہ اس کے حمایت میں کھڑے ہوئے تھے اور تقریریں کرتے اور آج تک بھی کرتے آئے ہیں۔ تو کیا لگتا ہے، آپ ایک نیشنل کانفرنس کے ایک منجے ہوئے لیڈر ہیں اور ضلع ڈوڈا میں کافی حد تک آپ نے جو ہے یہاں پہ انتخابات میں بھی حصہ لیا اور کافی حد تک آپ نے یہاں پہ حکمرانی بھی کی، تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ جس طرح سے آرٹیکل کے ہٹنے کے بعد نیشنل کانفرنس کو یا یہاں کی ریجنل پارٹیز کو لوگوں کی فکر ہوئی، کیا واقعی یہ لوگوں کی فکر ہے یا اپنی حکمرانی واپس لانے کی فکر، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، بنیادی طور پہ آپ لوگ سمجھتے نہیں، نیشنل کانفرنس نے اس ریاست کو جوڑا ہے، دنیا کے نقشے پر نیشنل کانفرنس میں لایا ہے، اس کی ترقی میں، اس کے جو نقشہ ہے اس کو ابھارنے میں اس نے اپنا خون دیا ہے اپنی، تو سب سے تکلیف اسی کو پہنچتی ہے۔ اب نیشنل کانفرنس یہ نہیں ہے کہ بھئی ہمیشہ ایک ہی نہج پہ رہی ہو، نیشنل کانفرنس سے بھی کچھ غلطیاں ہوئی، ایسا نہیں ہے کہ نیشنل کانفرنس سے غلطیاں ہوئی ہوں جس سے لوگ ناراض بھی ہوئے، لیکن آج بھی لوگوں کا ماننا بھی، ہمارا بھی ماننا ہے کہ اگر ریاست جموں و کشمیر کے لیے کوئی بہتری کی صورت لا سکتا ہے وہ نیشنل کانفرنس ہی لا سکتی ہے۔
اور اس کے بغیر کیونکہ نیشنل کانفرنس یہاں کے تشخص کی علامت ہے، نیشنل کانفرنس یہاں کی جو وحدت ہے اس کی علامت ہے، اور نیشنل کانفرنس ہی کو یہ پتہ ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں، لوگوں کی ضرورتیں کیا ہیں۔ باقی آپ جموں میں کتنے 370 کے حمایتی ہیں، آج ان میں کوئی نہیں، ماں سوائے وہ جو جیسے میڈیا انہیں کو ابھارتا ہے، بی جے پی کے چند لوگوں نے اس وقت ڈانس کیا تھا، باقی جموں سارا خاموش تھا۔ باقی جموں آج بھی اندر سے تلملا رہا ہے، یہ کیا ہو گیا۔ جتنا زیادہ بی جے پی نے جموں کو دھوکہ دیا اتنا شاید کسی اور کو نہیں دیا۔ کشمیر کو کیا وہ دھوکہ دیں گے؟ انہوں نے تباہی جموں کو دھوکے میں لگ کے کہ دفعہ 370 شاید کوئی مسلمان دفعہ تھی، یا شاید ہم نے کہیں پاکستان سے اس کے پاس تھی، اس کو ہم نے واپس لایا ہے، لہٰذا یہ چیزیں اصل میں جو بنیادی طور پر چیزیں ہیں۔ میں آج بھی جموں میں ایک بار میں نے ان سے جب بات کی تھی ایک جگہ کچھ لوگوں کے سے، میں نے کہا آج بھی ہماری اسمبلی میں پار والے کشمیر کے لیے 25 سیٹیں رکھی ہیں، ان کو معلوم ہی نہیں تھا، یہ چیزیں بتائی نہیں جاتی ہیں۔ اور کچھ بل ایسے ہیں جن کو یہ سمجھتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس نے لاگو کیے تھے قانون، ہمارے قانون نہیں تھے، وہ مہاراجہ کے قانون تھے، اور اس میں جو قانون ہم نے سمجھا کہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے بہتر ہے اس کو ہم نے رکھا، اور جو ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے ٹھیک نہیں تھا اس کو نئے آئین کے تحت اس میں کالعدم قرار دیا گیا۔ لہٰذا نیشنل کانفرنس کو آپ کسی بھی اینگل سے دیکھو، یہ لوگوں کی جماعت ہے، لوگوں سے جڑی ہوئی جماعت ہے۔ اتار چڑھاؤ ہر تنظیم میں آتا ہے نیشنل کانفرنس میں، کیونکہ جو اصلی جو بڑی لیڈرشپ تھی وہ ہر پارٹی میں ہوتا ہے، ہماری پارٹی میں بھی تھی، وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ نئی جنریشن کو شاید اتنا معلوم نہیں کہ نیشنل کانفرنس کی قربانیاں کیا ہیں۔ پچھلے 30 سال سے سب سے زیادہ پار والوں نے بھی آر والوں نے بھی جتنے سب سے زیادہ حملے کیے وہ نیشنل کانفرنس میں۔ اگر نیشنل کانفرنس کوئی لوگوں کی جماعت نہیں ہو تو شاید اتنے لوگوں کو نہیں مارتے، کیونکہ ہر ایک کو نیشنل کانفرنس سے ایک خطرہ لگتا ہے، بی جے پی کو بھی نیشنل کانفرنس سے ایک خطرہ لگتا ہے، تبھی وہ اتنے نئے تماشے کرتی ہے۔ بنیادی طور پر نیشنل کانفرنس ایک ایسی فورس ٹو ریکن ود، ایسا نہیں ہے کہ نیشنل کانفرنس کو بلڈوز کر کے وہ جموں کشمیر میں کوئی اپنا کوئی محل کھڑا کر سکتے، نہیں کر سکتے۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے یہاں کے سابقہ ایم ایل اے خالد نجیب سہروردی جی، اور اس وقت یہاں سے ایک کافی بڑے رہنما نیشنل کانفرنس کے ہیں جو کہ جموں پروونس میں کچھ اپنا عہدہ سنبھالے ہوئے ہیں اس وقت، تو انہی سے بات کر رہے تھے۔ ڈیلیمیٹیشن کے حوالے سے اگر بات کریں ضلع ڈوڈا کی، جس میں 3 کانسٹیٹوئنسیز بنائی گئی ہیں، جس میں پاپولیشن کے حوالے سے پوری پاپولیشن کی تعداد دی گئی ہے، جس کو ڈرافٹ میں لایا گیا ہے، لیکن ابھی آخری ڈرافٹ نہیں آیا ہے جس میں کہ پوری حد بندی رپورٹ لوگوں کے سامنے آئے۔ اس سے پہلے ہی نیشنل کانفرنس نے اس پوری رپورٹ کو، جو رپورٹ آئی ہے ابھی تک جو ڈرافٹ آیا ہے، اس کی مذمت کرتے ہوئے آج پروٹیسٹ کیا ہے۔ اس حوالے سے ہم نے بات چیت بھی کی تفصیلاً، اور ہمارے ساتھ جو بات چیت ہوئی ہے اس سے یہی نتیجہ نکل کر کے آتا ہے کہ جو کانسٹیٹوئنسیز بنائی گئی ہیں اس میں جو ایریاز کو رکھا گیا ہے اس میں کاٹ چھانٹ کر کے یہاں یعنی کہ ایسٹ کا ویسٹ، ویسٹ کا ایسٹ میں، اور اس طریقے سے کر کے لوگوں کو بکھیرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اور صاف طور پر جو نیشنل کانفرنس کے یہاں کے جو رہنما ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بات کرتے ہوئے یہ بتایا کہ یہ تقسیم کاری کی سب سے بڑی دلیل ہے، اور اس تقسیم کاری کی وجہ سے نہ صرف ہمارے ضلع کو نقصان پہنچ سکتا ہے بلکہ ملک بھر میں اس کے اثرات سامنے آ سکتے ہیں۔ تو دیکھنا یہی ہے کہ جس طرح سے انہوں نے مذمت کی ہے، کیا ڈرافٹ رپورٹ میں کچھ تبدیلی آتی ہے یا نہیں۔ اسی حوالے سے باقی اس کے علاوہ بھی کافی سارے سوالات پوچھے گئے۔ سب سے بڑا سوال تو یہ ہے کہ جس طریقے سے ملک کے اندر اس وقت سیاست جو چل رہی ہے یا جو رولنگ پارٹی ہے اس کے حوالے سے عام طور پر سب پارٹیز کا نشانہ ہے رولنگ پارٹی، کہ رولنگ پارٹی کی وجہ سے ملک کو کافی سارا نقصان ہو رہا ہے، ایسا سبھی پارٹیوں کا ماننا ہے۔ اور اسی طریقے سے نیشنل کانفرنس نے بھی کہا کہ لوگوں کو اگر سمجھ نہیں آئے، لوگ اگر پھر بھی مذہبی طور پر لیڈروں کے سپیچز کے ذریعے سے جو ہے ووٹ کریں گے اور دھرم کے نام پر ووٹ کریں گے، تو یاد رکھیں اچھے نمائندے سامنے نہیں آئیں گے جس سے ملک کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو فی الحال دیکھتے رہیے شوم چینل ڈوڈا، اپنے میزبان ادریس فلاحی کو دیجیے اجازت، مزید پیشکش کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔